बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आपको सुनाने वाले हैं कि किस तरह हिजाब ने एक नौ मुस्लिम को मुसलमान बना दिया। बचपन में मेरा नाम रोज़ी था। कुदरत ने मुझे गैर मामूली हुस्न व जमाल की दौलत से नवाज कर दुनिया में भेजा था। सभी लोग मेरी खूबसूरती से मुतासिर थे। मुझसे बात करते हुए सबको खुशी महसूस होती थी। बाज़ लोग मुझको देख कर कहते थे कि मुझ जैसी हुस्न का पैकर बच्ची इन्होंने कहीं नहीं देखी। वक्त गुज़रने के साथ साथ मुझ में भी अपने हुस्न व जमील होने का एहसास पैदा होने लगा। कुदरती तौर पर मुझ में अदाएँ पैदा होने लगी। हर जगह मेरे हुस्न की वजह से मेरी पजीराई की जाने लगी। जब स्कूल में मुझे दाखिल किया गया तो वहाँ मुझसे ज़्यादा खूबसूरत कोई दूसरी लड़की नहीं थी। जब मैं 10वीं दर्जे में पहुँची तो हर तरफ मेरे हुस्न का चर्चा था। यहाँ तक कि दूर दूर से लड़कियाँ मुझसे मुलाकात के लिए आती रहीं और मेरी दोस्ती का दायरा बढ़ने लगा। मेरे कुछ पुरसितार भी पैदा हो गए। इसकी अहम वजह यह थी कि मैं उमूमन नीम बरहाना रहती थी। मेरी माँ मुझे ऐसा लिबास ज़ैब तन कराती थी जिसमें मेरे जिस्म की नुमाइश बहुत अच्छी तरह होती। मैं किस कदर खूबसूरत थी इसका अंदाज़ा मुझे इस वक्त होता जब मैं किसी रास्ते पर जाती तो हर शख्स मुझे भरपूर अंदाज से देखने की कोशिश करता था और मैं एक अजीब तरह की शादमानी अपने अंदर महसूस करती। आलम शबाब में कदम रखने के बाद मेरे तसव्वुर में भी नहीं था कि मैं रोज़ी से शाइस्ता बन जाऊंगी। हालात कुछ इस तरह के पैदा होने लगे कि मुझे अपनी बरहंगी नागवार गुजरने लगी। मैंने अपनी वालदा से कहा कि मैं आइंदा नीम बरहाना लिबास नहीं पहनूंगी। मुझे ऐसा लिबास चाहिए जिससे मेरे पूरे जिस्म की सत्रपोशी हो जाए। मेरी वालदा को मेरे ख़यालात की तब्दीली पर बेहद हैरत हुई। इनकी समझ में नहीं आ रहा था कि मेरे ख़यालात लिबास के बारे में क्यों बदलने लगे हैं। इन्हें हकीकत हाल के बारे में कुछ भी इल्म नहीं था। मेरे ख़यालात में तब्दीली की वजह यह थी कि मेरी क्लास में कुछ मुसलमान लड़कियां पढ़ती थी जो काले बुरक़े पहनकर आती थी। मैं इन लड़कियों को बगौर देखती थी। ना जाने क्यों मेरी तबीयत में ये ख्याल पैदा होने लगा कि मैं अगर बुरक़ा पहनने लगूं तो मेरा हुस्न और ज़्यादा हो जाएगा। मैं जब मुसलमान लड़कियों को बुरक़ा उतारते हुए देखती तो मुझे लगता था कि मुसलमान लड़कियां बेहद खूबसूरत होती हैं। मुझे ख़याल पैदा होने लगा कि बुरक़ा ओढ़ने से हुस्न बढ़ जाता है। बेलिबास होने में कोई खूबसूरती नहीं है, बल्कि खूबसूरती इसमें है कि बुरक़ा पहना जाए। अपने तब्दील शुदा ख़यालात का इजहार जब मैंने अपनी वालदा से किया तो इनको ना जाने किस तरह का ख़तरा महसूस हुआ कि इन्होंने बुरक़ा और हिजाब की बुराई शुरू कर दी। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि मेरी वालदा जिस तरह का ख़तरा महसूस कर रही हैं, मुस्तक़बिल में मुझे इस तरह के ख़तरे से दो चार होना पड़ेगा। एक दिन मैंने अपनी हमजमात शीरीन से कहा कि वो मुझे अपना हिजाब दे दे। मैं हिजाब पहनकर देखना चाहती हूँ कि हिजाब में मेरी शख्सियत कैसी नज़र आती है। शीरीन ने मुझे बड़ी खुशी से अपना हिजाब दे दिया और मैंने इस हिजाब को पहनकर आईने के रूबरू गई तो मैं अपने वजूद को देखकर हैरान रह गई। मुझे नज़र आया कि मेरी शख्सियत बदल गई है। मेरी शख्सियत नूरानी हो गई है। बुरक़े ने मुझे महफूज कर दिया। अब मुझे नीम बरहाना लिबास में देखकर भूखी निगाहें मेरा ताक़ुब नहीं कर सकेंगी। मैंने शीरीन पर अपने जज्बात का इजहार कर दिया। मेरे ख़यालात से इसको बेहद मसरत हुई। मैंने शीरीन से पर्दे के बारे में जब मालूमात हासिल की तो हैरान रह गई। पहले मैं ख़याल करती थी कि हिजाब से दम घुट जाता है, शख्सियत छुप जाती है, लेकिन जब मैंने हिजाब पहना तो अंदाज़ा हुआ कि इसके ज़ैब तन करने से शख्सियत में निखार आ जाता है, इज़्ज़त व तौक़ीर हासिल होती है और ख़यालात पाकीज़ा हो जाते हैं। शीरीन के साथ मैंने कुछ दूसरी मुसलमान लड़कियों से भी दोस्ती कायम की। इन सब ने मुझे पर्दे और हिजाब के फ़ायदे बताए। मैंने बहुत सोचा कि मैं नीम बरहाना रहने के फ़ायदे बतलाऊं, लेकिन नीम बरहाना रहने का कोई एक फ़ायदा भी मेरी समझ में नहीं आ सका जिसका इजहार मैं मुसलमान लड़कियों के सामने कर सकूं। मुझे शदीद तौर पर यह एहसास होने लगा कि हिजाब पहनने से मेरा हुस्न महफूज हो जाएगा। मैं अगर नीम बरहाना हालात में रही तो कुदरत ने हुस्न की जो दौलत मुझे अता की है वो ज़ायल हो जाएगी। मुसलमान लड़कियों ने मुझे ये समझाया था कि हिजाब पहनने से इनका हुस्न महफूज रहता है।
اس پر گرد و غبار جمنے نہیں پاتا۔ اگر خوبصورت چیز کو ڈھک کر رکھا جائے تو عرصے تک محفوظ رہتی ہے، اس پر دھول مٹی نہیں جمتی، لیکن اس کو اگر کھلا چھوڑ دیا جائے تو بہت جلدی اس کی خوبصورتی زائل ہو جاتی ہے۔ یہی حال نسوانی حسن کا ہے، اگر اسے حجاب میں رکھا جائے تو اس کی حفاظت رہتی ہے، اگر حسن کو بے لباس کر دیا جائے تو بہت جلد اس پر زوال آ جاتا ہے، جس طرح سے پھول مرجھا جاتا ہے۔ اسی طرح بے حجاب رہنے سے حسن و جمال مرجھا جاتا ہے۔ لیکن مجھے خوف یہ تھا کہ اپنی والدہ کے سامنے میں اگر حجاب پہن کر جاؤں تو نہ جانے انجام کیا ہوگا۔ کئی دن تک میں جذباتی تلاطم میں رہی، لیکن اپنی مسلمان ہم جماعت لڑکیوں کے مشورے سے میں نے طے کیا کہ میں حجاب پہن کر اپنی والدہ کے سامنے جاؤں گی۔ چنانچہ ایک دن میں حجاب پہن کر اپنی والدہ کے روبرو چلی گئی۔ میری توقع کے مطابق وہ شدید طور پر ناراض ہو گئی۔ انہوں نے مجھ سے یہاں تک کہہ دیا کہ حجاب پہننے کی وجہ سے میں عیسائی مذہب سے خارج ہو گئی ہوں اور حجاب نے مجھے مسلمان بنا دیا۔ اگلے دن جب میں اپنی مسلمان دوست لڑکیوں سے کلاس میں ملی تو میں نے ان کو گھر کی کہانی سنائی۔ انہوں نے مجھے دلاسا دیا، لیکن نہ جانے کہاں سے یہ خیال میرے دل و دماغ میں بیٹھ گیا کہ مجھے اسلام قبول کر کے مسلمان بن جانا چاہیے۔ مجھے محسوس ہونے لگا تھا کہ مسلمان لڑکیوں میں جو کشش اور نیکی ہے وہ عیسائی لڑکیوں میں نہیں۔ عیسائی لڑکیوں کی خصوصیت تو یہ ہے کہ وہ نیم برہنہ رہ کر اپنے حسن کی نمائش کرتی ہیں اور آوارگی میں مبتلا ہو جاتی ہیں، لیکن مسلمان لڑکیاں اپنی عزت و ناموس کی حفاظت کرتی ہیں اور حجاب ان کی نگہبانی کرتا ہے۔ اس طرح میری مسلمان دوست لڑکیوں نے مجھے اسلام کی خوبیوں سے روشناس کرایا۔ مجھے تو ابھی تک یہی بتایا گیا تھا کہ مسلمان گندے ہوتے ہیں اور ان میں سے بدبو آتی رہتی ہے، لیکن میں نے دیکھا کہ مسلمان لڑکیاں جس درجے پاک صفائی ستھرائی کا خیال رکھتی ہیں، عیسائی لڑکیاں اس کا عشر بھی خیال نہیں رکھتی۔ اس دوران میں نے اپنی مسلمان دوست لڑکیوں کی دی ہوئی کتابوں کا مطالعہ شروع کیا، جن سے میری معلومات میں بیش بہا اضافہ ہوا۔ میں نے محسوس کیا کہ عیسائی قوم کے پاس وہ دولت نہیں ہے جو مسلمانوں کے پاس ہے۔ حجاب کی اہمیت اور ضرورت پر میں نے خصوصیت کے ساتھ کتابوں کا مطالعہ کیا اور میرے اندر یہ عقیدہ راسخ ہونے لگا کہ اسلام ایک سچا مذہب ہے۔ یہ راست بازی اور کارکردگی پختگی سکھاتا ہے۔ میں نے حقائق جاننے کے لیے ضروری سمجھا کہ میں اپنی مسلم دوست لڑکیوں کے ساتھ ان کے کمروں میں جا کر بھی حالت کا مشاہدہ کروں۔ چنانچہ میں نے شیریں اور شبنم کے گھروں میں متعدد مرتبہ جاتی رہی اور میں نے ان کا طرز معاشرت بہت قریب سے دیکھا، جس سے مجھے اندازہ ہوا کہ مسلمان عیسائیوں سے بدرجہ بہتر ہیں۔ مسلمانوں میں کسی سے نفرت کرنے کی تعلیم نہیں دی جاتی، جبکہ عیسائیوں کا معاملہ اس کے بالکل مختلف ہے۔ ان کے یہاں پہلی تعلیم یہی دی جاتی ہے کہ دیگر مذاہب کے ساتھ نفرت کی جائے۔ مسلمان حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا پیغمبر مانتے ہیں، جبکہ عیسائی پیغمبر اسلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب کرتے ہیں اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا تصور کرتے ہیں، معاذ اللہ۔ یہ دونوں مذاہب کے درمیان ایک بڑا فرق ہے۔ مسلمان دوست لڑکیوں کے ساتھ میری قربت اتنی بڑھ گئی کہ میں خود کو مسلمان ہی سمجھنے لگی تھی، اور مسلمان لڑکیوں کی رواداری یہ تھی کہ وہ مجھ کو خود سے جدا نہیں سمجھتی تھیں۔ شیریں کا بھائی احمد مجھ پر بہت مہربان تھا، اس نے مجھے اسلام کو سمجھنے میں میری بہت مدد کی۔ واقعات بہت طویل ہیں، ان کو کہاں تک بیان کیا جائے، بس یہ سمجھ لیجئے کہ ایک دن میں نے اپنا دل مضبوط کر کے اپنی والدہ کے سامنے اپنے اس ارادے کا اظہار کر ہی دیا کہ میں اسلام قبول کرنے والی ہوں۔ میری والدہ نے مجھے تنبیہ کی کہ اگر میں نے اسلام قبول کر لیا تو مجھ سے ترک تعلق کر لیں گی۔ میں نے اسلام کو گلے لگا لیا اور اپنی والدہ کے ترک تعلق کی دھمکی کو نظر انداز کر دیا۔ الحمدللہ آج میں مسلمان ہوں۔ شیریں کے بھائی احمد سے میرا عقد ہو چکا ہے۔ اللہ نے مجھے 2 بیٹے عطا کر دیے۔ میں حجاب کے بغیر گھر سے باہر قدم نہیں نکالتی ہوں۔ آج جب میں اپنے ماضی کے بارے میں سوچتی ہوں تو معلوم ہوتا ہے کہ حجاب نے مجھے سب سے زیادہ متاثر کیا، اور حجاب ہی کے سبب میں مشرفہ اسلام ہو سکی۔ جزاک اللہ خیر۔